वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की इस्तांबुल में तुर्की की मुमताज़ कारोबारी ग्रुपों और सनती तंजीमों के सरबराहान से अहम मुलाकातें। पाकिस्तान में सरमायाकारी के वसी मौक़े उजागर करते हुए तुर्क सरमायाकारों को तवानाई, इंफ्रास्ट्रक्चर, कानकनी, IT, ज़राअत, लॉजिस्टिक, बंदरगाहों और निजकारी समेत मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी बढ़ाने की दावत। तुर्क कारोबारी रहनुमाओं का पाकिस्तान की मुआशी इस्लाहात और सरमायाकार दोस्त पॉलिसियों पर एतमाद का इजहार। मुख्तलिफ स्ट्रेटेजिक शोबों में सरमायाकारी और तवील मुद्दती इक़्तिसादी शराकत दारी को फ़रोग़ देने के अज़्म का इआदा। ईरान के शहीद सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली ख़ामनाई का सफ़रे आखिरत। तेहरान के इमाम खुमैनी मुसल्ला में शहीद आयतुल्लाह अली ख़ामनाई के अवामी अलविदा की तकरीब का आगाज़। ईदगाह इमाम खुमैनी के दरवाजे अवाम के लिए आज सुबह खोल दिए गए। अवाम उनका आखिरी दीदार कर रहे हैं। शहीद रहबर आला की नमाज जनाजा कल अदा की जाएगी। पीर को तेहरान में शहीद रहबर के जनाजे के लिए जुलूस का एहतमाम होगा, जिसके बाद मैयत को कुम मुंतकिल किया जाएगा। तदफीन 9 जुलाई को मशहद में होगी। ईरान भर में सिक्योरिटी हाई अलर्ट है। ईरान अपने मौक़िफ़ पर पहले से ज्यादा मजबूत अज़्म के साथ कायम है। ईरान अपने शहीद रहबर आला के खून का बदला अमरीका और इजराइल से लेगा। ईरानी मुसल्लह अफ़वाज के सरबराह मेजर जनरल अमीर हातमी की तेहरान में रहबर आला के जनाजे के मौके पर गुफ्तगू। कहा कि ईरानी कौम अपने रहनुमा की कुर्बानी को फरामोश नहीं करेगी और दुश्मनों को उसका जवाब दिया जाएगा। ईरान बड़ी शिद्दत से डील करना चाहता है। जनाजे के लिए 1 हफ्ते की मोहलत दी है। अमरीका अमन पसंद है लेकिन किसी खतरे को बर्दाश्त नहीं करेगा। हमने दुनिया को ताकतवर तरीन फौज बनाई है। सदर ट्रंप का यौम आज़ादी के हवाले से तकरीब से खिताब। कहा, अमरीका ने मुश्किल में अपने हमसायों के साथ हमेशा मदद की। अमरीका से ज्यादा दुनिया से भूख का खात्मा किसी ने नहीं किया। अमरीकी सदर और इजरायली वज़ीर आज़म का टेलीफोनिक राबिता, जल्द मुलाकात पर इत्तफाक। भारतीय दोगली पॉलिसियां आया हो गई। मोदी का ईरानी सुप्रीम लीडर की ताज़ियती तकरीब में जाने से इनकार। भारतीय जरीदे द टाइम्स ऑफ इंडिया का इंकशाफ। ट्रंप ईरान के बजाय अपने मुल्क में ग़िज़ाई क़िल्लत के मसाइल पर तवज्जो दें। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट और चीफ मुज़ाकरातकार बाकर कालिबाफ का अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के बयान पर रद्द अमल। एक्स पर बयान में कहा कि अपने स्नैप स्कैम के मशवरे अपने पास रखें। ये कोई हकीकत पर मबनी ऐलान नहीं बल्कि अपनी ही सूरत हाल का अक्स है। आपके अपने मुल्क के 4 करोड़ से ज्यादा शहरी फूड स्टैम्प्स पर गुजारा कर रहे हैं और आप किसी दूसरे मुल्क को भूखा करार दे रहे हैं। MQM की मुतालिबात ना मानने पर हुकूमत छोड़कर ऑपोजिशन में जाने की धमकी। रहनुमा MQM फारूक सत्तार की कराची में न्यूज कॉन्फ्रेंस। कहा कि सड़कों पर आने, एहतजाजी तहरीक की कॉल देने का वक्त आ गया है। हमारी नाराजगी हद से तजावुज करने से पहले वज़ीर आज़म कराची आए। MQM आज भी अवामी मैंडेट के बजाय शॉर्टकट सियासत पर यकीन रखती है। वफाकी मुदाखलत जैसे मामलात को सियासी दबाव के लिए इस्तेमाल करना MQM की सियासी ब्लैकमेलिंग का सबूत है। सीनियर वजीर सिंध शर्जील इनाम मेमन का फारूक सत्तार की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रद्द अमल। कहा कि MQM को कराची के अवाम के वसाइल को सियासी सौदेबाजी का जरिया नहीं बनाना चाहिए। स्वात सैफुल्ला झील कश्ती हादसा केस में अहम पेशरफ। कालाम पुलिस ने कश्ती ऑपरेटर लियाकत अली को गिरफ्तार कर लिया। हादसे के बाद मुलजिम मौके से फरार हो गया था। मुलजिम से तफ्तीश जारी। आजाद कश्मीर में शरपसंदी फैलाने वाले अनासिर के खिलाफ गयूर कश्मीरी अवाम का 2 टोक मौक़िफ़। मीरपुर की शाहराहों पर कलअदम एक्शन कमेटी नामंजूर के पोस्टर्स, अवामी मुज़ाहमत का खुला इजहार। आजाद कश्मीर में कलअदम कमेटी के खिलाफ लगे पोस्टर से रियासत में
امن و استحکام کی عوامی خواہش کو ثبوت دے دیا۔ امن کی تاریخ رکھنے والے آزاد کشمیر کے عوام نے انتشار پھیلانے والے انتشاری ٹولے کے ایجنڈے کو رد کر دیا۔ 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم پر بار کونسل سے مشاورت کی گئی۔ ججز کی تقرری اور کارکردگی کے جائزے کے لیے نیا طریقہ کار متعارف کرایا گیا ہے۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا پنجاب بار کونسل کی تقریب سے خطاب، کہا کہ وکالت کے شعبے میں اصلاحات، وکلاء اور ان کے اہل خانہ کے لیے طبی سہولیات کی پالیسی پر کام جاری ہے۔ تعلیم یافتہ سوسائٹی کبھی دیوالیہ نہیں ہو سکتی۔ صرف ڈگری لینے سے علم حاصل نہیں ہوتا، تعلیم اب صرف ڈگری کے حصول کا ذریعہ بن چکی۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا سیالکوٹ میں تقریب سے خطاب، کہا کہ تعلیم دینے کی بات کی جاتی ہے، جو معیار ہونا چاہیے وہ نہیں ہے۔ پنجاب میں غیر رجسٹرڈ تعلیمی اداروں کے خلاف کارروائی کا آغاز۔ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹیز نے ایک ہی روز میں 744 اسکولوں اور اکیڈمیز کو نوٹس جاری کر دیے۔ وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کا کہنا ہے کہ اب کسی بھی غیر رجسٹرڈ ادارے کو کام کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ ایس ای سی پی نے ہاؤسنگ فائنینس کے نئے دروازے کھول دیے۔ وزیر اعظم اپنا گھر پروگرام تک رسائی مزید آسان بنا دی گئی۔ نان بینکنگ کمپنیاں بھی وزیر اعظم اپنا گھر پروگرام میں شامل۔ وفاقی حکومت نے نان بینکنگ فائنینس کمپنیوں کو اسکیم کا حصہ بنانے کی منظوری دے دی۔ ایس ای سی پی کے مطابق روایتی بینک اکاؤنٹ نہ رکھنے والے شہری بھی آسان شرائط پر ہاؤسنگ فائنینس حاصل کر سکیں گے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں معمولی کمی کو ناکافی اور عوام دشمن فیصلہ قرار دے دیا۔ کہا کہ حکومت پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں بڑی کمی نہ کر کے عوام کے حق پر ڈاکہ مار رہی ہے۔ جماعت اسلامی آئندہ 48 گھنٹوں میں ملک گیر مظاہروں کا اعلان کرے گی۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی پر عوام کا عدم اطمینان کا اظہار۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ جس رفتار سے پیٹرول کی قیمت میں اضافہ کیا گیا تھا، اسی رفتار سے کمی کی جائے تاکہ مہنگائی میں واضح ریلیف مل سکے اور گھریلو اخراجات پورے کرنا آسان ہو سکے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی قیادت میں پنجاب میں گرین ٹرانسپورٹ منصوبہ کامیابی سے آگے بڑھ رہا ہے۔ گرین ٹریکٹرز اور الیکٹرک بائکس کی تقسیم بھی تیزی سے جاری ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے کہا کہ الیکٹرک بسوں کی بڑھتی ہوئی طلب کے پیش نظر جلد ہی 147 تحصیلوں تک یہ سہولت فراہم کی جائے گی۔ پنجاب، بالائی خیبر پختونخوا اور کشمیر میں آج کہیں کہیں بارش کا امکان۔ کراچی کا موسم ابر آلود، ملک کے دیگر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب۔ کئی شہروں میں سورج آگ برسا رہا ہے۔ درجہ حرارت 45 ڈگری سینٹی گریڈ کو چھونے لگا۔ ملک میں جاری مونسون بارشوں کے باعث نقصانات کا سلسلہ جاری۔ 26 جون سے اب تک بارشوں کے دوران مختلف حادثات میں 17 افراد جان کی بازی ہار چکے۔ این ڈی ایم اے کی رپورٹ، گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ایک شخص جاں بحق، 3 افراد زخمی ہوئے۔ روسی افواج نے یوکرین کے ایک اور شہر کوستیان پر قبضہ کر لیا۔ روسی صدر پوٹن کا دعویٰ، روس کے یوکرین پر تازہ حملوں میں 30 افراد ہلاک اور 90 سے زائد زخمی ہو گئے۔ کیف پر حملے سے 130 عمارتوں کو نقصان پہنچا۔ برطانیہ کا گرومنگ گینگ کا سرغنہ شبیر احمد کو پاکستان کے حوالے کرنے پر غور، پاکستانی حکومت سے رابطہ۔ برطانوی وزیر اعظم کی کیس کا دوبارہ جائزہ لینے کی ہدایت۔ 2000 میں جنسی جرائم میں سزا یافتہ شبیر احمد حال ہی میں جیل سے رہا ہوا تھا۔